बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आलम ज़िफ़्साफ़ी स्पोर्ट्स डे यूट्यूब चैनल के साथ हाजिर है। आज का हमारा टॉपिक है कि क्या हम पाकिस्तान में ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट कर रहे हैं जिससे हमारे एथलीट्स मोटिवेटेड रहे और उनको एक फ्यूचर होप नज़र आए और वो पाकिस्तान के लिए लंबा खेले। तो मेरे हिसाब से हम ऐसा नहीं करने जा रहे हैं। इसकी वजह से बहुत ज़्यादा एथलीट्स में फ्रस्ट्रेशन पाई जाती है। और अब मैं आपको चंद मिसालें देता हूँ। पाकिस्तान ने एक बहुत बड़ा अच्छा कराटे फाइटर प्रोड्यूस किया था और उसका नाम है सादी अब्बास। सादी अब्बास का ताल्लुक़ कराची से है और उन्होंने पाकिस्तान के लिए इंटरनेशनल लेवल पे कई बड़े मेडल जीते हैं। वो एशियन चैम्पियन रहा है, वो 2 टाइम कॉमनवेल्थ चैम्पियनशिप का गोल्ड मेडलिस्ट रहा है, वो यूएस ओपन चैम्पियन रहा है। उन्होंने साउथ एशियन गेम्स में पाकिस्तान के लिए कई मेडल जीते हैं। वो लास्ट इस्लामिक गेम्स का सिल्वर मेडलिस्ट रहा है और उन्होंने टोक्यो ओलंपिक्स के लिए भी कोशिश की थी। वो काफ़ी करीब पहुंचे थे, लेकिन वसाइल न होने की वजह से उन्होंने चंद इवेंट्स मिस किए, जिसकी वजह से वो मतलूबा पॉइंट्स हासिल करने में नाकाम रहे और ओलंपिक्स के लिए उन्हें क्वालिफाई नहीं कर सके। लास्ट ईयर हांगजू एशियन गेम्स में भी उन्होंने शिरकत नहीं की। फिटनेस वजूहात की वजह से उन्होंने अपनी फिटनेस पार्टिसिपेशन उन्होंने नहीं की। आजकल वो कनाडा में मुकीम है और वहाँ पे ट्रेनिंग भी कर रहा है और कोचिंग भी कर रहा है साथ साथ। पाकिस्तान स्टेट अथॉरिटीज़ को भी पता है कि उन इतने बड़े कैरियर में सादी अब्बास को कितने पैसे स्टेट की तरफ से मिले हैं। तो बड़ी डिप्रेसिंग सिचुएशन है कि सादी अब्बास को बहुत कम पैसे पाकिस्तान गवर्नमेंट ने दिए हैं। उनकी जो खिदमात है, ग्रांड कदर खिदमात हैं, वो बहुत ज़्यादा है, लेकिन उनको कुछ भी नहीं मिला। तो इस सिचुएशन में एथलीट क्या करेगा? उन्होंने तो कुर्बानी दी, अपनी पूरी कैरियर को सेक्रीफाइस किया, लेकिन उनको उनका सिला तो नहीं मिला। तो अगर उनको सिला नहीं मिला, टॉप लेवल का एथलीट था, तो किस तरह कराटे के बाकी यंगस्टर्स मोटिवेट होंगे और वो पाकिस्तान के लिए लंबा खेलने की कोशिश करेंगे? ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। हम तो ब्रिटिश बॉक्सर आमिर ख़ान को जब पीसी में लाते हैं तो कैमरों के सलामी में उनको लाते हैं पीसी, लेकिन हमने कभी भी अपने बॉक्सर मोहम्मद वसीम, जो कि 3 टाइम WBC वर्ल्ड सिल्वर फ्लाईवेट चैम्पियन रहा है, जब भी वो टाइटल जीता था, पाकिस्तान आता था तो कोई एयरपोर्ट पे मौजूद नहीं होता था वहाँ सिवाय चंद दोस्तों के। इस तरह ट्रीटमेंट से क्या पाकिस्तानी बॉक्सर्स मोटिवेट होंगे? बिल्कुल नहीं होंगे। एक और मिसाल मैं देता हूँ नूह दस्तगीर भट्ट, जो कि 2022 बर्मिंघम कॉमनवेल्थ गेम्स का गोल्ड मेडलिस्ट है और रिकॉर्ड गोल्ड मेडल लिया था। मैं भी उधर मौजूद था और मैं इतना खुश था कि बहुत ज़्यादा खुश था। मैं जब मीडिया सेंटर में गया स्टोरी बनाने के लिए तो बड़ा प्राउड फील कर रहा था कि नूह दस्तगीर भट्ट ने पाकिस्तान के लिए गोल्ड मेडल जीता। लेकिन मैं सवाल करता हूं कि वो नूह दस्तगीर भट्ट आजकल किधर है और वो क्यों इंटरनेशनल लेवल पे पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं? एक और मिसाल मैं देता हूं कि पाकिस्तानी एथलीट्स में फ्रस्ट्रेशन पाई जाती है। अभी देखिए, हमारे 3 रेसलर जो है यूएस गए थे, उन्होंने वहाँ ट्रेनिंग की। जब वापस आ रहे थे तो एक से मैंने पूछा फ़ोन पे, तो मैंने कहा कि यूएस में रेसलर्स को क्या फैसिलिटीज़ दी जा रही है? तो उन्होंने कहा कि उधर सिस्टम ये है कि डिपार्टमेंटल सिस्टम नहीं है कि वहाँ जॉब्स ऑफ़र करे डिपार्टमेंट्स और वो वहाँ पे सर करे। वहाँ पे यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस में स्कॉलरशिप्स दिए जाते हैं और इस तरह एथलीट्स को बिल्ड किया जा रहा होता है। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि हमारे जो रेसलर्स गए थे वो अपनी मदद आपके तहत गए थे वहाँ पे न्यूयॉर्क में कंपटीशन में हिस्सा लेने की। तो क्या हमें अपने एथलीट्स को इस तरह ट्रीट करना चाहिए? वो बेचारे ओलंपिक्स क्वालिफिकेशन की तैयारी के लिए गए थे, लेकिन किसी ने उनको पैसे नहीं दिए, अपनी टिकट्स नहीं दिए, खुद उन्होंने सारा खर्चा उठाया है। अभी देखिए 2022 बर्मिंघम कॉमनवेल्थ गेम्स में पाकिस्तान के 2 बॉक्सर्स उधर वैनिश हो गए, बर्मिंघम में वापस नहीं आए। वो एक टॉप डिपार्टमेंट के बॉक्सर्स थे, लेकिन वापस नहीं आए क्योंकि उनको कोई होप नहीं था इधर। उनके कैरियर जो है वो ख़तरे में थे।
اس وجہ سے انہوں نے ترجیح دی کہ ادھر رکے، ادھر کام کرے، پیسہ کمائے، اپنی سٹیٹس کو بہتر کرے۔ اور اس سے چند ماہ پہلے ہنگری میں ہمارا ایک ٹاپ لیول کا سوئمر جو 4 ٹائم نیشنل چیمپئن تھا، وہ بھی وینش ہوا۔ جب وہ ہوٹل پہنچا ورلڈ چیمپئن شپ کے لیے تو تقریباً ودن ہاف این آور آف 40 منٹس انہوں نے ہوٹل چھوڑا اور چلا گیا۔ ابھی دیکھے جوڈو کا قیصر افریدی جو کہ 2 ٹائم اولمپئن شاہ حسین کے بعد پاکستان کا واحد آسرا تھا کہ وہ شاہ حسین کے بعد پاکستان کو اولمپکس میں ریپرزینٹ کرے گا، ہم نے ان پہ بڑی انویسٹمنٹ کی، لیکن انہوں نے پاکستان کو چھوڑا اور انگلینڈ میں وہ سیٹل ہو گئے۔ کیوں سیٹل ہو گئے؟ کیونکہ ان کو فیوچر نظر نہیں آ رہا تھا۔ اگر وہ پاکستان کے لیے میڈلز بھی جیتتا تو کتنی پذیرائی ان کی ہوتی، کچھ بھی نہیں ہوتی۔ ابھی دیکھے ارشد ندیم، ہم نے ایک ورلڈ لیول کا ایتھلیٹ تیار کیا ہے، نو ڈاؤٹ ان کو پیسے بھی بہت آئے ہیں، اور یہی ایک بڑی اچھی بات ہے کہ ینگسٹرز موٹیویٹ ہو رہے ہیں، اور ہر ینگسٹر چاہتا ہے کہ وہ ارشد ندیم بنے، کیونکہ ان کا سٹیٹس بہتر ہو رہا ہے، کمپنیز بھی ان کو سپورٹ کرنے جا رہی ہے، اور گورنمنٹ نے بھی ان کو پیسہ دیا ہے، سارے اسٹیٹ اداروں نے بھی ان کی پذیرائی کی ہے، ان کی پرفارمنس پہ ان کو شاباش دی، ان کو کیش ایوارڈ سے نوازا، ورلڈ ایتھلیٹکس نے بھی ورلڈ چیمپئن شپ جیتنے پہ ان کو پرائز منی دی۔ تو اس طرح وہ خود بھی موٹیویٹڈ ہے، اور اس کے بیک میں باقی ینگسٹرز بھی موٹیویٹڈ ہے، لیکن چند ہمیں سٹیپس لینے پڑیں گے کہ ارشد ندیم کا بیک اپ کون ہوگا۔ سوال یہ ہے کہ کیا ارشد ندیم کے بیک اپ لاٹ کو ہم بنا رہے ہیں؟ کیا ہم پاکستان نمبر 2 جیولن تھروور محمد یاسر سلطان پہ فوکس کر رہے ہیں تاکہ وہ بھی اولمپکس کے لیے کوالیفائی کرے، وہ بھی آگے جائے، ورلڈ چیمپئن شپ میں میڈل لے، اولمپکس میں میڈل لے؟ تو یہ وہ سوالات ہیں جن کے جوابات اتھارٹیز کو دینے پڑیں گے، اور اگر ہم نے اپنا سپورٹ سٹرکچر کو ٹھیک نہیں کیا، ہم نے ایتھلیٹس کو ریسپیکٹ نہیں دیا، ان کی قدر نہیں کی، تو آئندہ چند سال میں پاکستان میں کوئی ٹاپ لیول کا ایتھلیٹ نہیں ہوگا۔ میں ایک اور مثال دینا چاہتا ہوں۔ وشو میں ہم نے 2006، 2010 اور 2014 ایشین گیمز میں میڈلز جیتے تھے۔ 2018 میں ہم نیرولی میڈل مس کر گئے، لیکن ابھی جب لاسٹ ایئر ہانگجو میں ایشین گیمز ہو رہے تھے تو اس سے پہلے کئی وشو فائٹرز انہوں نے پاکستان چھوڑا، باہر چلے گئے، سیٹل ہو گئے۔ تو کیوں سیٹل ہو رہے ہیں ایتھلیٹس باہر؟ کیوں پریفر کر رہے ہیں کہ وہ پاکستان کو چھوڑے؟ کیونکہ یہاں پہ ایک سپورٹس میں کچھ ہے نہیں، سپورٹس مین کی پذیرائی نہیں ہو رہی۔ جب تک آپ سپورٹس مین کو سپورٹ نہیں کریں گے تو یہاں پہ ایک سپورٹنگ انوائرمنٹ نہیں بنے گی، لوگ نہیں آئیں گے۔ ہمارے اتھارٹیز کو چاہیے، ہمارے اسٹیٹ کو چاہیے کہ وہ ایک ایسا انوائرمنٹ کریٹ کرے، بلکہ ان کو چاہیے کہ وہ سپورٹس ریولوشن لائے اور سپورٹس کو ایز این انڈسٹری لے لے، کیونکہ اگر ہم سپورٹس کو ایز این انڈسٹری لیں گے تو دہشت گردی بھی ختم ہو جائے گی، ہمارے میڈیکل کے ایکسپنسز بھی کم ہو جائیں گے۔ جب ہر گھر میں ایتھلیٹس پیدا ہوں گے تو ہیلدی انوائرمنٹ کریٹ ہوگا، اور پھر ہم اکنامکلی بھی ترقی کریں گے، ہمارا صحت بھی اچھا ہوگا، اور معاشرے میں کرائم کا ریشو بھی کم ہو جائے گا۔ تو ہمیں اس طرف توجہ دینی چاہیے۔ اس سے ریلیونٹ ایک اور پروگرام میں جلدی اس کو کروں گا۔ تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔